क्या हम्द हो तेरी, क्या सना तेरी शान, जल्ला जलालू। क्या हम्द हो, ए सूफिया ने फरमाया हू बहु आ गल जड़ी मैं कर चुका। क्या हम्द हो तेरी, क्या सना तेरी शान, जल्ला जलालू। असा के तेरी आमद करिए, के तेरी तारीफ करिए, असी किस लायक हाँ कि असी तेरी तारीफ कर रही। क्या हम्द हो तेरी, क्या सना तेरी शान, जल्ला जलालू। तेरे जैसा कौन है दूसरा, तेरी शान जल्ला जलालू। क्या हम्द हो तेरी, क्या सना तेरी शान, जल्ला जलालू। तेरे जैसा कौन है, तेरे जैसा कौन है दूसरा, तेरी शान जल्ला जलालू। ए सूफिया दा महीना, सूफिया दा महीना किवें, सूफिया दा महीना इंजे बस, सूफिया ते वसल और विसाल दा महीना, वसल और विसाल दा महीना। हजरत दाता गंज बख्श, दाता अली हुजवेरी भी अपने माबूद दे नाल इसे महीने मिले, इसे महीने मिले, ठीक है जी। हजरत शाह मोहम्मद सुलेमान तौसवी रजी अल्लाह ताला आप भी इसे महीने मिले। हुजूर ख्वाजा ख्वाजगा शेखुल मशाइख हुजूर शमसुल आरिफीन शमसुद्दीन पीर सियाल भी इसे महीने मिले, और हुजूर सैयदी व मुर्शदी महबूबे इलाही अस सैयद पीर मेहर अली शाह अल हसनी अल जीलानी गोलड़वी भी इसे महीने मिले। ये वो महीना है जिदे विच अक्सरियत महबूब ते मुहिब आपस विच मिले, ये वो महीना। और ये सूफिया दी तालीम दा निचोड़ है जड़ा मैं हुण अर्ज कर रहा है कि क्या हम्द हो तेरी, क्या सना तेरी शान, जल्ला जलालू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्या हम्द हो तेरी, क्या सना तेरी शान, जल्ला जलालू। और तेरे जैसा कौन है दूसरा, तेरी शान जल्ला जलालू। वैलाहुकुम इलाहुं वाहिद व इलाहुकुम इलाहुं वाहिद ला इलाहा इल्लाहु अर्रहमानुर रहीम। तेरे जैसा कौन है दूसरा, तेरी शान जल्ला जलालू। कहीं नार में तो कहीं नूर में, कहीं नार में तो कहीं नूर में, कहीं शक्ल शोलाए तूर में, कहीं नार में
کہیں نور میں کہیں شکل شولائے تور میں تیرا ہر جگہ سے ملا پتا تیری شان جلا جلالو تیرا ہر جگہ سے ملا پتا تیرا ہر جگہ سے وللہ المشرق والمغرب. کیونکہ انسان دی رسائی مشرق مغرب ہے نا, اس واسطے یہ لفظ استعمال کیتا, فرمایا وللہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجه اللہ, فثم وجه اللہ تیرا ہر جگہ سے ملا پتا تیری شان جلا جلالو بہر سو جلوائے دلدار دیدم. دوسرا صوفی اٹھیا اس آخیا بہر سو جلوائے دلدار دیدم, بہر سو جلوائے تیرا ہر جگہ سے ملا پتا تیری شان جلا جلالو تیری شان جو تھے نہ جانتے تجھے دل سے جو تھے نہ مانتے, تیری شان جو تھے نہ جانتے تجھے دل سے جو تھے نہ مانتے, کہا سب نے دیکھ کے مصطفیٰ تیری شان جلا جلالو, کہا سب نے دیکھ کے مصطفیٰ تیری شان جلا جلالو. الحمدللہ ایک اور صوفی دا جملہ یاد آ گیا, جب لائق حمد ہے فقط اسی کی ذات, جب لائق حمد ہے فقط اسی کی ذات, سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ, جب لائق حمد ہے فقط اسی کی ذات پھر اللہ ہی کو کیوں نہ محمد کہیے, کہہ دو سبحان اللہ. شیر تو سمجھ نہیں آیا ہو بڑا انجی سبحان اللہ چھوڑو. جب لائق حمد ہے فقط اسی کی ذات, کیونکہ تمام تعریفیں اسی ذات کے لیے ہیں. اگر تسی کسے عام بندے نو سونا آکھو تو اسے دی تعریف ہے, اگر کسے درخت دی ہریالی تے بہار دی تعریف کرو پھر بھی اسے دی تعریف ہے, اگر چلتے ہوئے آبشار دی تعریف کرو پھر بھی اسے دی تعریف ہے, اگر مصطفیٰ کریم اور اولیاء کاملین دے پیار دی تعریف کرو پھر بھی اسے دی تعریف ہے. فرمایا جب لائق حمد ہے فقط اسی کی ذات, جب لائق حمد ہے فقط اسی کی ذات پھر اللہ ہی کو کیوں نہ محمد کہیے. فرمایا بس وہی ذات ہے, پیچھے اور شاید بچ دی کوئی.